समात फरमाइए ये कथा कि मिट्टी में रंग बन के निखरने को आएंगे, मिट्टी में रंग बन के निखरने को आएंगे, जाने निसार तुम पे ही करने को आएंगे। मिट्टी में रंग बन के निखरने को आएंगे, जाने निसार तुम पे ही करने को आएंगे। हम वो हैं जिनको चैन से जीना नहीं पसंद, जिंदा रहे तो फिर यहीं मरने को आएंगे। हम वो हैं जिनको चैन से जीना नहीं पसंद, जिंदा रहे तो फिर यहीं मरने को आएंगे। और मतलब शेर सुनिए कि आवाज़ का धनी था वो, मैं खामोशी पसंद। मैं भोपाल पहले भी आ चुका हूँ, मैं कोशिश करूँगा कि मैं तमाम ताज़ा कलाम ही सुनाऊँ। कि आवाज़ का धनी था वो, मैं खामोशी पसंद, हम साथ थे कि दोनों को थी शायरी पसंद। आवाज़ का धनी था वो, मैं खामोशी पसंद, हम साथ थे कि दोनों को थी शायरी पसंद। और सब जागते हुओं को उठा ले गई थी मौत, सब जागते हुओं को उठा ले गई थी मौत। मैं जिंदा बच गया कि मुझे नींद थी पसंद। सब जागते हुओं को उठा ले गई थी मौत, मैं जिंदा बच गया कि मुझे नींद थी पसंद। मैं जिंदा बच गया कि मुझे नींद थी पसंद। और इस जिंदगी का हुस्न हो तुम और शायरी, इस जिंदगी का हुस्न हो तुम और शायरी, लेकिन ये शायरी है मेरी दूसरी पसंद। इस जिंदगी का हुस्न हो तुम और शायरी, लेकिन ये शायरी है मेरी दूसरी पसंद। और जिंदा हो इत्तेफाक से तो बोलते ना हो, जिंदा हो इत्तेफाक से तो बोलते न हो, इस शर्त पर हैं उनको मेरे आदमी पसंद। जिंदा हो इत्तेफाक से तो बोलते न हो, इस शर्त पर हैं उनको मेरे आदमी पसंद। और ये गज़ल समात फरमाइए कि रौनक लाएं अपने अपने चेहरों पर, रौनक लाएं अपने अपने चेहरों पर, रंगत जाने कब आएगी फूलों पर। रौनक लाएं अपने अपने चेहरों पर, रंगत जाने कब आएगी फूलों पर। मैं तेरी तस्वीर बनाता रहता हूँ, मैं तेरी तस्वीर बनाता रहता हूँ, जब तक फूल नहीं आ जाते शाखों पर। मैं तेरी तस्वीर बनाता रहता हूँ, जब तक फूल नहीं आ जाते शाखों पर। यूं तो तुम भी कल मेरे घर आए थे, यूं तो तुम भी कल मेरे घर आए थे, ओस ज्यादा देर रुकी थी पत्तों पर। यूं तो कल तुम भी मेरे घर आए थे, नवाजिश। यूं तो तुम भी कल मेरे घर आए थे, ओस ज्यादा देर रुकी थी पत्तों पर। अच्छा कोई ख्वाब लगे तो बतलाना, अच्छा कोई ख्वाब लगे तो बतलाना, इतने बोसे रख आया हूं पलकों पर। अच्छा कोई ख्वाब लगे तो बतलाना, इतने बोसे रख आया हूं पलकों पर। मेरी बेशर्मी को दावत देते हो, मेरी बेशर्मी को दावत देते हो, सोच लो अपने हाथ न रखना आंखों पर। मेरी बेशर्मी को दावत देते हो, सोच लो अपने हाथ न रखना आंखों पर। ताजमहल पर सिर्फ मोहब्बत लिखा है, ताजमहल पर सिर्फ मोहब्बत लिखा है, नाम खुदे हैं जाने क्या क्या महलों पर। ताजमहल पर सिर्फ मोहब्बत लिखा है, नाम खुदे हैं जाने क्या क्या महलों पर। और एक गज़ल समात फरमाइए कुछ अशार।
آج کل مرض اور مریض کا ذکر زیادہ ہو رہا ہے تو میں ایک غزل کے کچھ اشعار کہ سارے پاگل کر رہے ہیں ایک دوجے کا علاج. سارے ڈاکٹر صاحب داد دے رہے ہیں صاحب. سارے پاگل کر رہے ہیں ایک دوجے کا علاج اور جو پاگل نہیں ان کا مرض ہے لا علاج. سارے پاگل کر رہے ہیں ایک دوجے کا علاج اور جو پاگل نہیں ان کا مرض ہے لا علاج. اور پال رکھی ہے سبھی نے اپنے بیماروں کی فوج. کچھ نئے تشبیہات استعارات ہیں یقیناً آپ حضرات تک پہنچیں گے کہ پال رکھی ہے سبھی نے اپنے بیماروں کی فوج کس مسیحا سے کرانے جائیے اپنا علاج. پال رکھی ہے سبھی نے اپنے بیماروں کی فوج کس مسیحا سے کرانے جائیے اپنا علاج. اور ساری آنکھوں کے دواخانے پرائے ہو گئے. ساری آنکھوں کے دواخانے پرائے ہو گئے میرے نسخے پر کیا جائے گا اوروں کا علاج. ساری آنکھوں کے دواخانے پرائے ہو گئے میرے نسخے پر کیا جائے گا اوروں کا علاج. اور ہم فقیر اڑنے لگیں گے ایک ہی خوراک میں. ہم فقیر اڑنے لگیں گے ایک ہی خوراک میں جس دوا سے ہو رہا ہے بادشاہوں کا علاج. ہم فقیر اڑنے لگیں گے ایک ہی خوراک میں جس دوا سے ہو رہا ہے بادشاہوں کا علاج. اور ایک بیماری ہے دنیا آپ کو بھی لگ گئی ظفر بھائی. ایک بیماری ہے دنیا آپ کو بھی لگ گئی جتنے سستے آپ ہیں اتنا نہیں سستا علاج. واہ. ایک بیماری ہے دنیا آپ کو بھی لگ گئی جتنے سستے آپ ہیں اتنا نہیں سستا علاج. اور بے تحاشا چائے سگریٹ شاعری اور عشق بھی. بے تحاشا چائے سگریٹ شاعری اور عشق بھی کچھ اثر تو کر رہا ہوگا یہ چوطرفہ علاج. کیا کہنے ہیں. بے تحاشا چائے واہ واہ بے واہ واہ. تحاشا چائے سگریٹ شاعری اور عشق بھی کچھ اثر تو کر رہا ہوگا یہ چوطرفہ علاج. اور عقل مندوں کے لیے دربار میں ہے انتظام. عقل مندوں کے لیے دربار میں ہے انتظام صرف دیوانوں کا کرتا ہے یہ دیوانہ علاج. عقل مندوں کے لیے دربار میں ہے انتظام صرف دیوانوں کا کرتا ہے یہ دیوانہ علاج. اور آخری شعر سماعت فرمائیے غزل کا کہ سلطنت اپنی لٹائی شاعری کے شوق میں. سلطنت اپنی لٹائی شاعری کے شوق میں عشق سا ادنا مرض اور اس قدر مہنگا علاج. سلطنت اپنی لٹائی شاعری کے شوق میں عشق سا ادنا مرض اور اس قدر مہنگا علاج. سارے پاگل کر رہے ہیں ایک دوجے کا علاج اور جو پاگل نہیں ان کا مرض ہے لا علاج. اور بس آخر میں ایک غزل اور یہ غزل میں اپنے دوست عرفان جعفری صاحب کی نظر کر رہا ہوں. اور اتفاق سے انہوں نے چائے کی یاد دلا دی. میرا کوئی قصور نہیں ہے. اچھے دن جی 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 بس یہ اچھی بات ہے. اچھے دن کیا یاد دلائیں چائے پئیں. اچھے دن کیا یاد دلائیں چائے پئیں. چائے پئیں گہرے کش لیں خاک اڑائیں چائے پئیں. اچھے دن کیا یاد دلائیں چائے پئیں گہرے کش لیں خاک اڑائیں چائے پئیں. نام پکارا کپڑے دیکھے جام دیے. نام پکارا کپڑے دیکھے جام دیے ہم سے کہا اپنے گھر جائیں چائے پئیں. نام پکارا کپڑے دیکھے جام دیے ہم سے کہا اپنے گھر جائیں چائے پئیں.
और कैसे कैसे जहन बिके कौड़ी के भाव, आहा, कैसे कैसे जहन बिके कौड़ी के भाव, किस किस की औकात बताएं चाय पिएं। कैसे कैसे जहन बिके कौड़ी के भाव, किस किस की औकात बताएं चाय पिएं। रोज हमारा खून जो पीकर सोते हैं, रोज हमारा खून जो पीकर सोते हैं, प्यार से उनको भी समझाएं चाय पिएं। रोज हमारा खून जो पीकर सोते हैं, प्यार से उनको भी समझाएं चाय पिएं। और हाल पता है हर सूफी के हुजरे का, हाल पता है हर सूफी के हुजरे का, जो कहते हैं चाय पिलाएं चाय पिएं। क्या कहने। हाल पता है हर सूफी के हुजरे का, जो कहते हैं चाय पिलाएं चाय पिएं। अच्छे दिन क्या याद दिलाएं चाय पिएं, गहरे कश लें खाक उड़ाएं चाय पिएं। शुक्रिया। वाह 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 वाह, क्या कहने। बहुत खूब मोहतरम नौमान शौक अपनी शायरी से नवाज रहे थे।